प्रोग्राम में बात करेंगे। वजीर दाखिला एहसन इकबाल की, जो आज साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की पेशी के लिए एहतसाब अदालत पहुंचे, तो उन्हें और मुस्लिम लीग नवाज के दीगर वुज़रा और नवाज शरीफ के वकील को भी अंदर जाने से रेंजर्स एहलकारों ने रोक दिया। वजीर दाखिला इस पर बहुत नाराज हुए और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने सवाल किया कि रेंजर्स जो उनके मातहत हैं किन के कहने पर काम कर रहे हैं। मामले के हल न होने की सूरत में उन्होंने कहा कि वो अपने ओहदे से इस्तीफा दे देंगे। अगर ये असूल साबित नहीं होगा कि रेट ऑफ द स्टेट क्या है और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की रेट क्या है, then I will resign as interior minister because I cannot be a puppet interior minister कि वजीर दाखिला मैं हूँ और मेरे मतहत फोर्स कहीं और से हुक्म लेकर वो अपनी कार्रवाई करे। यहाँ पर एक कानून होगा, एक हुकूमत होगी, एक रियासत के अंदर दो रियासतें नहीं चल सकती। इस्लामाबाद में एसएसपी ऑपरेशन साजिद कियानी ने कहा कि उन्होंने डिप्टी कमिश्नर से खत लिखकर दरख्वास्त की थी कि 200 रेंजर्स एहलकारों को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में तैनात किया जाए, लेकिन डिप्टी कमिश्नर ने उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी। नवाज शरीफ, जिनकी आज एहतसाब अदालत में पेशी थी, उन पर फर्द जुर्म आज आयद होनी थी, लेकिन अब वो अगली पेशी तक मौखर कर दिया गया है। साबिक वजीर आजम के 2 बेटों और दामाद के खिलाफ नाकाबिल जमानत वारंटी गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं और मरियम नवाज के काबिल जमानत वारंट को जारी रखा गया है। और आखिर में कुछ बात करेंगे कौमी असेंबली की, जहां आज अपोजिशन जमातों ने इलेक्टोरल रिफॉर्म बिल 2017 के खिलाफ एहतजाज किया। पीटीआई के शाह महमूद कुरैशी ने इस कानून की शिट 203 के बारे में कहा कि वो आइन के खिलाफ है, तो स्पीकर अयाज सादिक ने उनसे कहा कि उन्होंने इस बारे में पहले बात क्यों नहीं की। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको टेलीफोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविजन पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_। बोल-बोल-पाकिस्तान@dawn-news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें लाइव देखना चाहते हैं इंटरनेट पे, तो आप यूट्यूब पे जाएँ, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल, उस पर आप लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। यस बॉस। बीबी, वो एक ज़माने में फ़िल्म बनी थी 7 ईयर इच कि शादी के 7 साल गुजर जाएं तो कुछ होता है। हमारे क्या 3 ईयर और आम तौर पर मामलात जो हैं वो अलहदगी और तलाक़ों वगैरह की। अब हमारे यहाँ एक इच जो है, हाँ, वो नाम नहाद जमहूरी निज़ाम के बारे में। मैंने कहा शायद 3 ईयर इच है या 4 ईयर इच है। अमूमन 3.5 ईयर 10 साल की। अच्छा 10 ईयर इच, 9-10 साल तक का। अब 2008 से दावा किया जा रहा है ना कि असली जमहूरियत आ गई थी, तो हाँ 10 साल होने हो गए, 9 हो गए। तो बात इधर उधर से घुमा के मैंने करना कभी सीखी नहीं है। मुझे अपना पूरा तजुर्बा ये बता रहा है जो कुछ सीखा है अपनी ज़िंदगी में, और अल्लाह करे कि मैं कतन गलत साबित हूँ, लिहाजा मेरी बात को गलत न समझा जाए। लेकिन दूध का जला हुआ हूँ, छाछ को भी फूंक फूंक कर पीता हूँ। मेरा अपना ख्याल है कि हमारे यहाँ मेरे अजीज़ हमवतनों और नज़रिया ज़रूरत का वक्त हुआ जाता है। अब ये मेरा ख्याल है। अल्लाह ना करे। अल्लाह, मैं दोबारा कह रहा हूँ अल्लाह ना करे। मैंने पहले जो है वो कहा है, लेकिन अपनी बात का इजहार ज़रूर कर देना चाहिए। अच्छा। और अफसोस ये होता है कि इस तरह के जो वाक़यात होते हैं ना, इसमें जो सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि जब भी कभी माजी की तरफ रोशनी डाली, देखा, किताबें पढ़ी, तो एहसास होता है कि यार बहुत सारे ऐसे मौक़े आए थे जहाँ पर कि इसको टाला जा सकता था। अब आज ही का वाक़या, आप इसको जो मर्जी कह लीजिए, ये एक काफ़ी बुरा वाक़या है, बहुत बुरा वाक़या है। लेकिन आपको याद होगा गुज़श्ता हफ्ते जो आखिरी प्रोग्राम किया, उसमें मैंने क्या एक फरियाद की थी, वो ज़रा दिखाना यार क्लिप। सुप्रीम कोर्ट के हाथों नाअहल हुए वज़ीर आज़म कल वो एहतसाब में पेश हुए, वहाँ पे हंगामा हुआ। उन्होंने आज ब्लैंकेट कर दिया जी कि कोई मीडिया वाला अंदर नहीं जा सकता।
صحافیوں میں اگر کوئی ڈسپلن رہ گیا ہے، ہماری پریس کلب، ہماری یونین کے لوگ، ہمارے سینئر لوگ بیٹھے، یہ پاکستان کے لوگوں کا حق ہے اور ہمارا صحافتی فرض ہے۔ ایس او پی طے کیے جائیں اور میرا خیال ہے استدعا کی جائے کہ جی چونکہ یہ ہائی پروفائل کیسز ہیں لہٰذا ان کے لیے شاید کوئی اور جگہ مختص کر دی جائے، تاکہ باقی لوگوں جوڈیشل اکیڈمی ماشاءاللہ جہاں پر وہ جے آئی ٹی کی ہیئرنگز، مطلب یہ میری تجویز ہے، مطلب اینی ویئر اٹ کوڈ بی انادر، تاکہ باقی لوگوں کو بھی مسئلہ نہ ہو، کیونکہ اگر ان کیسز پر آپ کو اوتھینٹک غیر جانبدارانہ رپورٹنگ نہیں ملے گی تو اینی باڈی کین اسپین واٹ ایور۔ جی جناب، اچھا اب جمعہ ہفتہ اتوار درمیان میں یقیناً یوم عاشور بھی ہوا۔ ایمانداری کی بات ہے کہ آج صبح میں سوچ رہا تھا کہ اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہی انتہائی خلوص سے اپنی تمام لا انفورسنگ ایجنسیز کو، تمام پولیس، رینجرز، انٹیلیجنس ادارے، پیار بہت عرصے کے بعد ہمیں ایک ایسا محرم بہرحال دیکھنے کو ملا جو ہماری روایت کے عین مطابق تھا۔ یس سیکیورٹی رہی لیکن اس دفعہ خوف کا غالب نہیں تھا، اور کوئی ایسا ویسا اور ہمیں وہ روایت بھی دوبارہ واپس آتی نظر آئی کہ جب دوسرے مسالک کے لوگ راستوں میں سبیلیں وغیرہ اور اس میں ایک پارٹیسپیشن کرتے تھے، اور خاص طور پر سندھ میں ہمارے ہندو بھائی اور بہنوں نے اس دفعہ ذرا یعنی بڑے عرصے کے بعد انہوں نے کھل کر دوبارہ، حالانکہ وہ کرتے تھے لیکن وہ درمیان میں بیچ میں ایک دہشت گردی ہو گئی تھی نصرت صاحب obviously۔ اب بجائے اس کے کہ وہ تعریف کرنے کے بعد ہم کسی اور موضوع پر بات کر رہے ہوتے تو بخدا اسی حوالے سے میرا پورا ارادہ تھا کہ میں جناب وزیر داخلہ صاحب کو، احسن اقبال صاحب کو کہوں کہ ایکسکیوز می بردر مائی لو، یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ کل رات کو 9 بجے، ایگزیکٹ ٹو بی مور پریسائز 9:05 پر رات کو انہوں نے یہ ٹویٹ کیا، سم ایلیمنٹس، کچھ عناصر آر پوسٹنگ فیک پوسٹ، ایسی جعلی پوسٹ لگا رہے ہیں جن کو پی ایم ایل این سے منسوب کیا جا رہا ہے۔ یہ جو پوسٹ ہیں یہ آرمی کے خلاف ہیں، ان کا مقصد سیاسی پوائنٹس گین کرنا ہے۔ یہ جو پوسٹ ہیں یہ بہت قابل مذمت ہے، کنڈیمیبل۔ ایز نیشن اینڈ آرمی آر فائٹنگ ٹیررزم، کیونکہ قوم اور فوج مل کر دہشت گردی کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ لا انفورسمنٹ اداروں کو خلوص سے، واقعتاً دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خراج تحسین پیش کرنے کے بعد میں آج پوچھنا چاہ رہا تھا وزیر داخلہ صاحب سے، حضور آپ مذمتی بیان دے رہے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ اگر کچھ عناصر آپ کی دانست میں افواج پاکستان کے خلاف بیہودہ پوسٹ شائع کر رہے ہیں، لگا رہے ہیں سوشل میڈیا پہ اور نام پی ایم ایل این کا استعمال کر رہے ہیں، تو ہیلو، اسٹیٹ میں اسٹیٹ کو کام کی اجازت نہ دینے والے وزیر داخلہ اینٹی سائبر ونگ کس کے انڈر آتا ہے؟ ایف آئی اے اور ان کے اور کس کے؟ تو یہ ٹویٹ کرتے ہوئے آپ کو ذرا شرمندگی نہ ہوئی؟ لانی چاہیے۔ نہیں، you're right۔ ذرا شرم نہ آئی؟ نو، نہیں، یہ بس اس کو کہتے ہیں covering your bases۔ یہ بیس کور ہو رہی تھی کہ بھئی میرا that's what it was۔ for God's This was not had anything to do with it۔ مطلب that's it۔ آپ کیا کہہ رہے ہو؟ میں تو اس پہ آنا چاہ رہا تھا بخدا۔ لیکن وہ میرے خیال میں آج پتہ چل گیا نا نصرت صاحب، تو ان کی وہ مذمت ہی کر سکتے ہیں نا۔ بی بی بات یہ ہے کہ مجھے اب میں اس بات سے تنگ آ گیا۔ ہائے اللہ پتہ لگ گیا، ہائے اللہ پتہ لگ گیا۔ میں نے کہا نہ داد فریاد کرتا رہا، توتیا مد موتیا اس گلی نہ جا، ریکارڈ پہ ہوں، بار بار کہتا رہا نواز شریف صاحب،
वजीर आजम होते हुए ग्रेड 18 से 21 के सामने पेश ना होइए। यही होगा। खुदा का वास्ता है आप हो गए तो उसके बाद आपके बाद आने वाला वजीर आजम SHO उसको बुलाएगा। वो पेश हुए, ही आस्क्ड फॉर इट। सवाल ये उठता है कि अभी वजीर आजम साहब तो नहीं, सॉरी, वजीर दाखिला साहब, देखिए आप असल बात नहीं समझ रही हैं। क्या असल बात क्या है? दुनिया में हम कहीं भी चले जाएं, बात कर रहे हो, जो मर्जी कह लो यार, हम पाकिस्तानी तो हैं ना। मुझे अभी तक याद है कि वो जो नहीं आया था यार, जो ओबामा ने जो बनाया था, जिसका यार बाद में इंतकाल हो गया, हॉलब्रुक जो है, उसने कुछ जर्नलिस्टों को बुलाया। मैं तो आजकल अंग्रेजी में लिखता विकता नहीं हूँ, डिप्लोमेटिक वर्ड से मेरा टोटल डिस्कनेक्ट है, लेकिन पता नहीं क्या हुआ, मुझे भी बुला लिया गया उस ग्रुप। अच्छा, राइट। तो मैंने वहाँ पर कुछ इस तरह का खताब लगाया कि जी हमें ही डू मोर, हमारी कुर्बानियाँ वगैरह वगैरह वगैरह। तो ही लुक्ड एट मी ना वेरी सैटनिक, बहुत सटायर भी था और डिमिनिक, बहुत उसका था तो बड़ा काई आदमी। तो मुझे कहता है वी हैव सीन दिस फिल्म बिफोर। राइट। पूरी दुनिया हम पे इल्ज़ाम ये लगाती है कि जी यहाँ पे वजीर आजम, वजीर दाखिला, यहाँ की पार्लियामान, सब ये दिखावा है। हाँ, ये असल इक़्तिदार, असल ताकत कहीं और। भाई एक मुल्क का तीसरी बार 3 टाइम वजीर आजम हुआ शख्स, गॉड फादर करार पाकर नाअहल हुआ अकामा के तहत। अब रेफरेंसेस के जरिए मालूम ये करना है कि इस गॉड फादर और इसके सिसिलियन माफिया के करतूत क्या थे। तो उस गॉड फादर को एक्सपोज करने वालों की ये जिम्मेदारी है कि ये ट्रायल ज्यादा से ज्यादा ओपन हो, राइट। हाँ, इसको ज्यादा से ज्यादा लोग देखें और इसके बारे में नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया में ये फजा बने कि फेयर है कि और देयर इज ट्रांसपेरेंट फेयर ट्रायल गोइंग ऑन। ये तासुर ना जाए कि ये किसी को पॉलिटिकली विक्टिमाइज किया जा रहा है। दिस इज द वर्स्ट थिंग फॉर पाकिस्तान। यू राइट, सही कह रहे हैं। हो क्या रहा है? सही कह रहे हैं। सहाफियों को तो छोड़ो जिन्होंने रिपोर्ट करना, वकील ख्वाजा हारिस, अरे जो मुल्जिम का वकील है। अच्छा, अब बजाय इस पर, मैं अभी भी इस बात पर इसरार करता हूं कि यहाँ पे कहीं ना कहीं मिसमैनेजमेंट हुई है। राइट। क्योंकि जब आपके यहाँ रियासत में चीजें कोलैप्स कर रही हो ना, कोई किसी का वाकिफ ना हो, तो इस टाइप की बोंगियां होती हैं। क्या उस पॉइंट पे हम पहुंच चुके हैं जब हाँ रियासत में चीजें कोलैप्स कर रही अरे बाबा ये बोंगी है। हाँ, मतलब बड़ी स्ट्रेंज। अब उसको हर बंदा कवर कर रहा है, हर बंदा कवर कर रहा है बजाय ये मानने के। अब मिसाल, अच्छा, और फिर जैसे मैं तुम्हें कहता हूं कि आज ये वाकया हुआ है ना, हाँ, तुम कर लो लोगों से कि लोग कहेंगे फलां एंकर की इस वक्त ये इस मामले पर आकर 9 के सेगमेंट में पोजीशन होगी, फलां की ये होगी, फलां की ये होगी, ये चैनल देखो तो वो ये कह रहे होंगे, वो चैनल देखो तो वो ये कह रहे होंगे। बिल्कुल भाई, कोई रास्ता, कोई इम्कान रह गया है कि हम कोई अकल की बात करके ये कह सके कि भाई हमाकतें भी होती हैं, ये हमाकत हुई है। ठीक। अब सबसे पहला एक सवाल ये कोई जहन में नहीं रख रहा कि दुनिया को मैसेज ये गया है कि ना अहल करार पाए गॉड फादर का जो ट्रायल है वो इन कैमरा है, कांगरू कोर्ट है, स्टालिन का जमाना है। मैसेज वर्ड में ये गया है, आप चाहो या ना चाहो। हाँ, और उनका जब इंटीरियर मिनिस्टर वहां गया तो उसी के और जब इंटीरियर मिनिस्टर गया तो उसने कहा कि अच्छा, अब और वो तकरीर भी अंग्रेजी में फरमाया, बजाय इस मौजू पर बात करने की हो ये रहा है, देखा मनहूस आदमी। अब ये इमरान खान साहब जैसे साहब कह रहे हैं कि जानबूझकर अंग्रेजी में कहा स्टेट विद इन स्टेट, ताकि दुनिया को पता चले। जो आपको पता है कि वो तो उर्दू इतनी अच्छी बोलते हैं,
अब वो कह रहे थे मुजराए आजम, हालांकि मुजरमे आजम कहना चाह रहे थे। मुजराए आजम भाई आपकी अपनी उर्दू का ये आलम है, लेकिन छोड़े, मुजरमे आजम कहना था, मुजराए आजम मुजरमे कहते आजम रहे। कहना था। ठीक है, लेकिन वो हाथी की मर्जी अंडा दे बन साजे, हीरो है। अर्ज मैं ये करना चाह रहा हूँ बीबी कि इस बात पर तवज्जो देने के और फिर ये इंश्योर करने के कि हाउ भाई इसहाक डार के भी केसेस होने हैं, ये हैं मजीद। आज जैसे उन्होंने वादा किया है कि जी शायद मरियम बीबी भी पेश होंगी, उनके शौहर भी होंगे, तो जाहिर है कि और ज्यादा क्राउड आएगा। हाउ टू इंश्योर कि एक ट्रायल होता नजर आए, उसमें तवज्जो कोई नहीं दे रहा, पॉइंट स्कोरिंग हो रही है, उस पर बात करते हैं। और ब्रेक, ओके ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। अच्छा, अब उसमें मैंने अभी याद है थोड़ी देर पहले कोई जब तुम तैयारी कर रही थी, मैंने तुम्हें कहा, मैंने कहा यार गुलमी ने तुम्हारे पास सिक्का है तो मुझे कह देना सिक्का। मैं वाक़तन ये चाह रहा था कि मैं यहाँ पर अपना प्रोग्राम शुरू करने से पहले तुम्हारे सामने कहता हेड और टेल। हाँ। तो उसमें अगर फ़र्ज़ करो कि वो टॉस से ये साबित होता कि मैंने आज के दिन नवाज शरीफ की हमायत में बात करनी है तो मैं उसकी बात करता रहता। अगर आता कि नहीं उसके मुखालिफिन के दलाइल आगे लाने हैं, क्या क्यों नहीं, क्योंकि हक़ाइक़ पर मबनी सहाफ़त ख़त्म। यानी इस पे बंदा कोई तवज्जो नहीं देगा कि यार ये एक वाक़या था जो जुमेरात के दिन से मैं एंटिसिपेट कर सकता हूँ, इसका सॉल्यूशन ढूंढा जा सकता था, ठीक, प्रिवेंटेबल, वो नहीं हुआ। अब एक बिग प्ले हो गया है जिसमें वजीर दाखिला के, अब सवाल उठ रहा है जी कि वजीर दाखिला क्या लेने गया, ये तो रियासत बनाम नवाज शरीफ। हाँ। ओ भाई वजीर दाखिला ये देखने गया कि वो जिस शख्स के साथ है इतने सालों से, उसके करतूत उसे पता चलने, वो देखने गया। कोई भी जा सकता है। अरे भाई वजीर होना ये कोई बात आपसे शहरी होने का हक नहीं लेता। कोई भी जा सकता है। मैं आपकी जमात का, उनकी जमात का वो रहनुमा है, 3 मरतबा उनका वजीर। अरे बीबी सही कह, ठीक है, आपको अच्छा ना लगे उनका जाना, बट ही वांट्स टू सी कि इसका असल कारनामा क्या है। फर्ज करो दिल से, भाई फर्ज करो दिल से, जो भी वजह हो साहब, उन्हें रोकने की क्या वजह बनती है? उनका हक है जाना, उन्हें आपको अच्छा लगे बुरा लगे, उनका जाना मतलब ये है कि एवरीवन इज एंटाइटल्ड टू बी देयर। बीइंग अ मिनिस्टर डज नॉट मीन कि आपसे तो अंग्रेज फिर 2 करोड़ दर्जे अच्छा था। अरे मौलाना मोहम्मद अली जौहर वगैरह पे बड़ा संगीन इल्जाम था कि उन्होंने कहा था तहरीक खिलाफत के अरूज में कि जो मुसलमान बरतानवी फौज में जाएगा उसका ईमान जाता रहेगा। बहुत जबरदस्त, क्या बात। उन पे मुकदमा चला बगावत का, और वो खालिद दीना हाल कराची में चलाया गया क्योंकि लोग आते थे, क्या करे, जगह नहीं थी। तो यहाँ कन्वेंशन सेंटर में कर ले, व्हाई नॉट। ओके यार चले, मतलब जिनके इजाजत तो दे दें जाने, जगह ही एक लेनी है ना, वहां पे आए लोग, दूर होगा, सिक्योरिटी के हवाले से भी बेहतर है, मोबाइल वगैरह सब बाहर जमा हो, और लोग बैठे और देखें। भाई ये कोई छोटा मोटा केस तो नहीं है। एक गॉड फादर सिसिलियन माफिया का एक पूरा नावल तैयार हो रहा है इस रेफरेंस में, तो आप क्यों लोगों को डिनाई कर रहे हैं? ठीक चले, नहीं आप इससे डिसएग्री करती हैं? ब्रॉडली नहीं, मतलब मैं जगह तुम्हें वीडियो शायद पसंद ना आए, कोई और कर लो बीबी, मकसद ये कि ये मैनेजेबल है। हाँ एग्रीड, इसको अवॉइड किया जा सकता था। दूसरी बात यह है जी कि अब वो पॉइंट स्कोरिंग हो रही है कि जी एसएसपी ने लिख दिया था, आर्टिकल 245 का तस्करा है। देखिए लोगों को खुदा का वास्ता है। वैसे इस पे मुझे भी बहुत से एजुकेट करें जरा, मैं खुद भी कंफ्यूज हूँ। नहीं मैं वही हो रहा हूँ ना कि हमें तो किसी का साथ देना है। हाँ नहीं साथ नहीं देना, मैं नहीं जानती। बाबा 2 तरीके हैं। Are they not already deployed in Islamabad? मैं ये जानना चाहती हूँ, अगर आप मजीद डिप्लॉय करने की क्या जरूरत है?
फौज को सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की एड एंड असिस्टेंस, हाँ आर्टिकल 245 है वो, उसको बुलाने के दो आर्टिकल्स हैं। ठीक है, एक है 245, एक है 147। ठीक है, हाँ 147 में उनके पास ट्रायल करने के भी, ठीक, यानी प्रोसिक्यूशन यानी पार्टी बनने के भी अख्तियारात हुआ करते। 245 एक जनरल डिप्लॉयमेंट है, लेकिन इस डिप्लॉयमेंट में डिप्लॉयमेंट जो है वो कोऑर्डिनेशन से होती है, वो अस खुद नहीं करते, इनिशिएटिव उनके पास नहीं होता। यही मेरा सवाल था कि आर्टिकल 245 के तहत मेरा ख्याल है अब जब से आप पैदा हुई हैं कराची में रेंजर्स, अच्छा नहीं, और यहाँ जब से धरना हुआ है 245 नाफिज होना, जहाँ तक मुझे याद है, लेकिन वो याद नहीं जा सकते इधर-उधर। लेकिन आपको याद होगा कि बाकायदा APS के बाद तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान हाँ जी, का कानून मंजूर करके तो ये हक दिया गया कि रेंजर्स आज खुद भी कुछ लोगों की गिरफ्तारी कर सकती है अगर वो महसूस करे कि वो खिलाफ है। वो जिसपे डॉक्टर आसिम उनका अस्पताल सहूलतकार, अरे नहीं, मकसद ये है कि बीबी अगर वो खुद महसूस करे कि यहाँ उन्हें डिप्लॉय होना चाहिए, ठीक है, ओके, सो दे हैव द राइट स्पेस टू टेक योर ओन इनिशिएटिव, ठीक है, वो आपको उस कानून के तहत मिला था। 245 में आपको वैसे ही करना है जैसे आपको डीसी कहेगा जी, जैसे वो खत में है कि जी 200 बंदे हमें दे दें सर जो वहां खड़े हों, स्पेसिफाई की गई जगह, ये जगह इस वक्त। अब वो डीसी कह रहा है कि जी वो मैंने वहीं आगे नहीं, क्योंकि अगर डीसी इस बात को अप्रूव करता तो वो कमिश्नर को फॉरवर्ड करता, ठीक है, कमिश्नर फिर सेक्रेटरी इंटीरियर को फॉरवर्ड करता। ठीक, इसके बारे में अगर थोड़ा सा कंफ्यूजन है, यहाँ पे बहुत सारे लोग जैसे 190 कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जब चीफ जस्टिस हुआ करते थे सज्जाद अली शाह, एक तो ना को तारीख पढ़ाता ना आइन पढ़ाता है, क्योंकि इन दोनों चीजों से हमें नफरत है। हमें तो बात करनी है कि इस वक्त के साथ सही है। सज्जाद अली शाह साहब ने फौज की मदद मांग ली थी, तो उस वक्त के जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे जनरल करामत साहब, उन्होंने नहीं बीबी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का लेटर स्ट्रेट अवे डिफेंस सेक्रेटरी को भेज दिया था, इनकार नहीं किया था, ठीक, राइट, कि सर प्रोसीजर फॉलो किया, व्हाट आर योर इंस्ट्रक्शंस, सही है, ठीक, गॉट इट, ठीक है, राइट, एंड ही फॉलोड द प्रोसीजर व्हिच दैट वाज होना ये चाहिए, होना ये है ना, हाँ उसूली तौर, ठीक है, राइट। चलें बॉस, ब्रेक लेनी है, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिए। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल_पाकिस्तान_। अच्छा बीबी, अभी मैं वो ब्रेक पे गया तो मैंने देखा और या मकबूल जान साहब हमारे दोस्त हैं भाई, बड़े बहुत अच्छे आदमी, उनका एक पैगाम आया हुआ था कि रियासत बनाम नवाज शरीफ है तो वजीर दाखिला वहाँ क्या करने गए थे, तो स्टेट विद इन स्टेट किसके साथ थे, तो यकीनन नवाज शरीफ नहीं, यकीनन नवाज शरीफ के साथ उसकी हमायत उसके साथ शो करने गए होंगे, हाँ, तो उसका तरीक़ाकार है मेरी दानिश में वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट से बाकायदा एक इस्तदा की जाए 184 के तहत कि सर आपने एक शख्स को गॉड फादर कहा, अब उसके करतूत अयां करने के लिए केस चल रहा है, तो आप ये डिक्लेयर करें कि जो सिटिंग मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली या वजीर उसके साथ इजहार यकजहती के लिए जाएगा, he stands disqualified as well. Under what law, Nusrat साहब, would he be disqualified? Why would he be disqualified? अब यही है ना कि क्यों गए भाई, उनका दिल चाह रहा था, मतलब मुझे अच्छा ना लगे जाए उनका जाना, लेकिन उनके जाने में कोई गलत बात क्यों दे। हमारे लिए बुनियादी मसला ये है कि भाई मैं खुद जानना चाहता हूँ, बहरहाल पाकिस्तान की आला तरीन अदालत ने इस मुल्क में तीसरी बार वजीर आजम होने वाले शख्स को गॉड फादर कहा, सिसिलियन माफिया कहा। मैं जानना चाहता हूं कि यार ये जो रेफरेंसेस के जरिए, ताकि पता चले कि भाई वो असल में वो साहब क्या थे। ठीक है, व्हाई नॉट
نہیں میں I'm in agreement with you on this. Wouldn't you want to know it? Definitely would want to know. بلکہ اس کیس کی پروسیڈنگز میں میرا خیال میں ہم سبھی کو بہت دلچسپی ہے. I am only interested. Yes. میں تو بنیادی طور پر یہ چاہتا ہوں کہ یہ کیس زیادہ سے زیادہ صحافیوں کو ایکسیس ہونی چاہیے. That's about it. تاکہ وہ اس پہ honest reporting کریں. بالکل ٹھیک. بجائے اس کے کہ ہم اس وقت بیٹھ کے کسی یعنی پوائنٹ سکورنگ کے لیے اور مجھے چاہے جیسا بھی لگے کسی کا جانا بہت ان کا جانا کوئی غلط یا مخالفین کو رگید رہے ہوں میر پور خاص سے ٹیلی فون لے لیں. اور پھر مجھے بات ایک اہم ترین اور بھی کرنی ہے. جی السلام علیکم. جی ہلو میر پور خاص سے بھیا. ہلو السلام علیکم. وعلیکم. جی سر مجھے آپ سے سوال یہ پوچھنا تھا. آج جو یہ احسن اقبال صاحب کا جو واقعہ پیش آیا ہے تو مخالفت پارٹی جو ہے وہ بہت ہی مطلب عجیب بیانات دے رہی ہے کہ مطلب انہوں تو نام بھی نہیں دیا فوج کا اور یہ لوگ تو فوج کا نام فوراً لے لیتے ہیں. تو سر اس سے کیا مطلب تعصب ہے کہ وہ تو نام بھی نہیں لیتے اور یہ لوگ مخالف پارٹی فوراً نام لے لیتی ہے فوج کا. تو نام تو یہ لوگ کر رہے ہیں نا. مخالف پارٹی کون ہے سر؟ پی ٹی آئی. اور کون؟ چلیں جی بہرحال وہ ایک اس میں کوئی ایسی ہوتا ہے جی ہمارے ہاں جب اتنی اندھی تقسیم ہو چکی ہو نا نفرت پر مبنی تو ایسے واقعات تو ہوں گے. راول پنڈی سے کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھیا حکم کریں. سر میرا تعلق راول پنڈی N55 سے اور شیخ رشید صاحب کی یونین کونسل سے ہے. ایک چیز تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے بولتے رہے N120 کے الیکشن کے حوالے سے کہ میاں صاحب اپنے حلقے میں نہیں جاتے تو شیخ صاحب بھی اپنے حلقے میں کوئی نہیں جاتے. ایسے ہی انہوں نے کہا جی میں عوامی لیڈر ہوں. میرا سر سوال میں یہ پوچھنا آپ سے چاہ رہا تھا کہ N120 کے الیکشن میں مہم چلتی رہی ہے کہ ہم عدلیہ کے پیچھے کھڑے ہیں, عدلیہ کو ووٹ دو, عوام کا حق ہے عدلیہ کو ووٹ دیں, نہیں تو عدلیہ ہار جائے گی, نواز شریف جیت جائے گا. سر یہ عدلیہ ان لوگوں کو عمران خان صاحب اور شیخ رشید صاحب کو بلا کے کیوں نہیں پوچھتی کہ وہ ان کا نام لے کے کیوں الیکشن لڑتے ہیں؟ کیا یہ رائٹ ہے عدلیہ کا؟ یہی مسئلہ ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ آج کے پورے واقعے کو جس نے مجھے پریشان کر رکھا ہے آپ کے ٹیلی فون نے بخدا سر میری اس ضمن میں کوئی مدد نہیں کی ہے. آپ نے مزید الجھا دیا ہے. بہرحال اللہ آپ کا بھلا کرے. میں کیا اس معاملے میں جواب دے سکتا ہوں جی کہ عدلیہ کیوں نہیں لوگوں کو کچھ کرتی. میرے لیے زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے میں نے جیسے آپ کو یعنی پروگرام کی ابتدا میں ہی کہہ دیا تھا کلمی نے یہ میں بہت بڑا منافق بہت بڑا جھوٹا اور اپنے پیشے کے ساتھ غداری کرنے والا ہوں گا کہ جو بات میں محسوس کر رہا ہوں میں اس کو نہ کہوں جب تک مجھے کہنے کا سپیس موجود ہے. میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ بدقسمتی سے میری پیتھ ڈیپینڈنسی کہہ لو, میری انسٹنکٹیو فیلنگ کہہ لو, میرے اندر بیٹھا ہوا سہما شخص کہہ لو, مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے کہ وقت ہوا جاتا. بھائی نصرت صاحب آپ کیوں ایسی بات کریں؟ نہیں کیوں محسوس ہو رہا ہے؟ کہہ ہی رہے ہیں تو پھر بتائیں بھائی. ماضی کے تجربات کے تمام کی روشنی میں ایسی کون سی چیز ہے جو آپ کو ملتی جلتی نظر آ رہی ہے جس وجہ سے آپ کہہ رہے ہیں نا؟ نہیں I genuinely wanted to know because what you're saying is very scary. بہت کچھ ملتا جلتا ہے, بہت کچھ ملتا جلتا ہے. نہیں تو کیا آپ ہمیں بتائیں گے؟ میں اسی کے حوالے سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جیسے میں نے آپ کو ابتدا ہی میں کہا کہ بعد میں خیال آتا ہے کہ یار یہ چیز ٹالی جا سکتی تھی. جیسے آج کے واقعے کے لیے میں نے کہا یار میں تو جمعرات کے دن چیخ رہا تھا, میرا کام ایڈمنسٹریشن ایس او پی بنا لیتے یار کہ کیا کرنا ہے تو آج یہ نہ ہوتا, پھر طے کر لیتے کہ کس نے جانا تھا نہیں جانا کیسے. سملرلی میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ ضد کا مسئلہ نہ بنایا جائے. آج جب انہوں نے اپنی پسند کا قانون منظور کروا لیا تھا قومی اسمبلی سے, اچھا یا برا forget it. میرا خیال ہے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب کو اس کی منظوری کے بعد ایوان میں کھڑے ہونا چاہیے, کچھ کہنا چاہیے تھا اور کہنا یہ چاہیے تھا کہ جناب ہم لوگ تو نواز شریف صاحب کو ان کی سزا کے باوجود اپنا رہنما ابھی تک سمجھتے ہیں. ہمارے لیے یہ بات اہم ہے ہی نہیں کہ وہ وزیر اعظم ہے یا نہیں, وزیر اعظم کے عہدے کے قابل ہے یا نہیں. اب ہماری یہ سوچ غلط ہے یا صحیح, اس کا فیصلہ عوام کرے. تو میں قائد حزب اختلاف خورشید علی شاہ صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ جلد از جلد وقت نکالیں
اور مجھے ایک ناموں کی فہرست پیش کریں اور ہم ایک کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کا اعلان کر کے تو تازہ انتخابات یہ تو کتنی اچھی بات ہوتی ہے نا، Why not? اتنی سچی پالیٹکس کون کرتا ہے نیشنل اسمبلی الیکشن. That doesn't sound like a آئین میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات نہیں صحیح کہہ رہے ہیں، مگر نصرت صاحب شاہد خاقان کون سا عباسی سیاستدان صاحب ایسی بات کرے گا؟ موقع ہے کل بھی کریں. بہرحال بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہے گا. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. دیکھیے اس میں یہ ہے کہ یہ جو چیزیں ابھی الجھی ہوئی ہیں نا تو آسانی ہو جائے گی کہ بھائی آپ کی ایک پوزیشن ہے، ایک دوسری پوزیشن ہے، نئی قومی اسمبلی کے الیکشن کروا لیں اور نئے الیکشنز کی وجہ سے لوگوں کا کیتھارسس بھی ہو جائے گا. اگر لوگ آپ کی بجائے اور لوگوں کو دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہو جائیں گے اور نظام ہی مضبوط ہوگا چاہے آپ ہار بھی جائیں تو. لیکن یہی تو مصیبت ساتھ ہی آپ کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ کیوں نہیں ہو رہا. جو بات میں کہہ رہا ہوں جس کا کوئی پولیٹیکل گیم سے تعلق نہیں ہے تو شاید خاقان عباسی اینڈ کو کیوں سمجھ میں نہیں آ رہی. ان کو بھی آ رہی ہے لیکن یہ جو سروں پہ تلوار لے کر بیٹھے ہوئے ہیں نا، وہ لاہور کی گلیوں میں کہتا رہتا ہوں، لوگ کہتے ہیں کہ جوان بیوہ تو بیچاری کونے میں وہ تیار ہوتی ہے کہ بس ٹھیک ہے جو ہے میں وقت گزار لوں گی، لیکن محلے کے اوباش لونڈے نہیں کرنے دیتے. یہ جو ہمارے ہاں گڈ گورننس مرچنٹ جو بیٹھے ہوئے ہیں نا سوشل میڈیا پہ ٹکاٹک، جہاں بیٹھو تم، ہم لوگ سچ نہیں بولتے. کسی اسلام آباد کے گھر میں چلی جاؤ کہ دیکھیں جی اس دفعہ سب کچھ نیا ہوگا، ماشاء اللہ نہیں لگنا. اچھا کیا ہوگا؟ ہاں سب یہی کہہ ابھی کیا ہوگا؟ آپ ہی ہیں جو کہہ رہے ہیں عزیز جی کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے گی. تو ویسے بھی آنی ہے، نہیں 3 سال کے لیے آئے گی. ارے بھائی 3 سال کی کیسے آئے گی؟ دیکھیے عدالت تو نے اجازت دے گی. کون سے قانون کے یا تو کانسٹیٹیوشنل طریقے سے کام ہوگا نصرت صاحب یا ان کانسٹیٹیوشنل طریقے سے کام ہوگا، بیچ کی کوئی چیز نہیں ہے. اٹ از ایدر یہ کہہ کر ان کو اتنا گھبرا دیا گیا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ یار اگر ہم اس طرف گئے تو یہ اس طرف بھی چل پڑیں گے. حالانکہ میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں کہ جس دن شاہد خاقان عباسی کھڑا ہو کر، میں دعوے سے چیلنج دے کر کہتا ہوں، قومی اسمبلی میں کہے الیکشن کال کہ جناب بہت ہو گئی، قوم ڈویژن میں ہے، یہ بات کلیئر ہونی چاہیے کہ عوام کا مینڈیٹ کس کے پاس ہے. ہم نااہل ہیں، ہم کرمنل ہیں، ہم بدماش ہیں، ٹھیک ہے، لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ. آئی وانٹ ٹو گو فار فریش الیکشنز. یقین مانے اپوزیشن کی کوئی جماعت انکلوڈنگ عمران خان تیار نہیں ہوگی. یہ کہیں گے نہیں صوبائی اسمبلی ابھی ساتھ توڑے نا، یہ تو کیا بات ہے. نہیں وہ کہیں گے قومی اسمبلی بھی توڑے، وہ صوبائی اسمبلی بھی توڑے. شاید خاقان عباسی کانٹ ڈیزالو وتھن اسمبلی، وہ مراد علی شاہ کا کام ہے. ہی کانٹ ڈو نتھنگ وتھ کے پی کے اسمبلی. ہاں پنجاب میں ہے، وہ کیوں توڑے شہباز؟ اس بیچارے کو تو وزیر اعظم بننا تھا، وہ بھی نہ بننے دیا. وہ کہے گا یار میں جڑا بچا کر رکھے بھی کھوندے پہ میرے کو. صحیح. انڈر واٹ لا؟ کون سے قانون اور آئین کے تحت آپ کہہ سکتے ہیں؟ نو. یہ خوف طاری کر کے صورتحال کو اس طرح پش کیا جا رہا ہے، ورنہ یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ایمیکیبلی ریزالو کریں کہ جی یہ کیئر ٹیکر جی پرائم منسٹر 2 مہینے کا وقت الیکشن کروائے. یو گیٹ اے نیو گورنمنٹ، نیو نیشنل اسمبلی، گو اہیڈ. وائی ناٹ؟ I don't know why not. They must be scared. یہ جو ڈرائنگ روموں میں پھس چل رہی ہے. ڈرتے نصرت صاحب اگر ایسا کچھ ہونا ہے تو پھر ہو ہی جائے گا نا. اس میں ڈرنے والی کیا بات ہے بھائی؟ ٹرائی تو کرو. تم یہ کر لو جو آپ کہہ رہے ہیں وہ آپ کرو. پھر وہ یہ چاہیں گے کہ ہم نہیں، پھر ان کا یہ ہوگا، ان لوگوں کے ذہن میں یہ ہوگا کہ اگر آپ ان سے بات کرو گی نا تو وہ یہ کہیں گے کہ جب یہ ٹریپ ہے تو ہم کیوں واک ان کریں.
राइट, बट जिन्हें आना है वो फिर आए, वही तो कह रही हूँ, उस कदम काम के लिए बढ़ाए। अगर उन्होंने अगर कोई काम अनकॉन्स्टिट्यूशनली होना है तो वो हो ही जाएगा। तो then they will eventually। wait for it ना, then why should they facilitate it? उनकी ये सोच होगी। तो कहें हम तो इलेक्शन करवा रहे थे। तो बस इसी तरह एक दूसरे के ऊपर जो है वो मीन मेखियां निकलती रहेंगी और होगा कुछ नहीं। मीनवाइल आपके वजीर खारजा ने कल जाना है अमेरिका, अब वहाँ के वजीर खारजा से मिलने जा रहे हैं, क्यों वक्त ज़ाया कर रहे हैं? वो वहाँ पे पागलपन की इंतहा ना रो रहे हैं कि उनका वजीर खारजा मिस्टर टिलरसन वो चीन वीन में गया हुआ था नहीं, और वो नॉर्थ कोरिया से कहता है, और तो वो उसका नॉर्थ अपना कोरिया सदर की कहता है, बातें "ओए कर रहा रेक्स, था। क्या करते हो, छोड़ो ना, मैं नहीं संभाल नहीं, लूंगा।" आपने बाकायदा देखा नहीं? ट्वीट हाँ करता ना। है, और कहता है, कहता "रेक्स, हो तुम्हें क्या मेरे पता?" शहजादे, मेरे वंडरफुल फॉरेन मिनिस्टर, हाँ, तुम अपना ऐसे नहीं टाइम होगा। जाया ना कर। हाँ, सोचे रॉकेट रॉकेट मैन को मैं खुद निपट लूंगा। भाई अब तुम क्या पता चले कि ख्वाजा साहब जाएं वहाँ पे और वो गुफ्तगू कर रहे हो अमरीकी वजीर खारजा के नहीं, तौर और पर, ट्रम्प कह रहे ट्वीट हो कर कि दे you साथ see, में कि ओए साथ ही कहे ओ मेरे प्यारे वंडरफुल, हाँ, रेक्स भाई। डोंट लिसन टू देम, आई नो यू नो दीस हक्कानी नेटवर्क्स, राइट, एंड ही विल आस्क डू देम इट। वेयर इज शकील अफरीदी। या वो भाई क्यों वक्ताया हाँ, कर रहे जब हैं वो अपने foreign minister और को हर वक्त यहाँ हालात undermine कर जो रहा है, मैं जिस नौइयत के चल रहे हैं, किन के? अमेरिका, नॉर्थ कोरिया के? अमेरिका हाँ, वो तो एक और बड़ा पाकिस्तान के भी, जी, अमेरिका और हाँ, हाँ, पाकिस्तान बॉस। के, अमेरिका और पाकिस्तान। चले बॉस, उस पर कल करेंगे बात, आज Get the वक्त खत्म rest. हुआ। वी विल टॉक अबाउट इट, आई थिंक दैट इज एन इंपॉर्टेंट इशू जो बड़े दिनों तो से उसको हमने किसने discuss किया। एड्रेस करना है? कल करेंगे हम। किसने करना है? नहीं, हमारे पास अथॉरिटी नहीं नहीं, है मतलब ना। हम बात करेंगे उसके ऊपर, हम हम बात तो ही कुछ कर नहीं कर सकते सकते, हैं बात ही ना कर यार, सकते क्या हैं। बात करती हैं, आज हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, कल हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।